आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अब्दुल मालिक। वजीर आजम नरेंद्र मोदी वियतनाम के अपने हम मनसब के साथ आज 17वीं आसियान भारत वर्चुअल कॉन्फ्रेंस की मुश्तरका तौर पर सदारत करेंगे। वजीर आजम ने कहा है कि टैक्स देहनगान और टैक्स इंतजामिया के दरमियान एतमाद के फुकदान में काबिल कदर कमी आई है। मुल्क में कोविड-19 से शिफायाब होने वाले अफराद की शरह मजीद बेहतर होकर 92.89% हो गई है। काबीना ने साजो सामान की तैयारी और बरामदात में तेजी लाने की खातिर कलीदी शोबों के लिए पैदावार से मरबूत तरगीबात की स्कीम को मंजूरी दी है। और आज पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग का दिन मनाया जा रहा है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी वियतनाम के वजीर आजम नुएन शन फुक के हमरा आज 17वीं आसियान चोटी कॉन्फ्रेंस की मुश्तरका तौर पर सदारत करेंगे। इस चोटी कॉन्फ्रेंस में तमाम 10 आसियान रुकन ममालिक के लीडरान वर्चुअल तरीके से शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में आसियान भारत कलीदी साझेदारी की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा और कनेक्टिविटी, बहरी ताउन, तिजारत, कॉमर्स, तालीम और सलाहियत साजी जैसे अहमियत के हामिल शोबों में की गई पेशरफ्त पर भी गौर व खोज किया जाएगा। लीडरान आसियान भारत ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के तौर तरीकों पर तबादला ख्याल करेंगे और इस जिम्न में आसियान भारत अमली मनसूबा 2021-2025 को मंजूर किए जाने को उजागर करेंगे। इस चोटी कॉन्फ्रेंस में कोविड-19 वबा के बाद की इक्तिसादी बहाली और इलाकाई और बैन अल-अक़वामी अहम मामलात पर भी गौर व खोज किया जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत टैक्स हिरासानी की अपनी पहचान पीछे छोड़ आया है और अब टैक्स शफाफियत के दौर की जानिब गामजन है। उन्होंने कहा कि इस्लाह, कारकर्दगी और तब्दीली की पॉलिसी के लिए हुकूमत की मुसलसल कोशिशों की वजह से ये मुमकिन हो पाया है। वजीर आजम कल शाम वर्चुअल तरीके से ओडिशा में इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल की कटक बेंच के दफ्तर व रिहाइश के नौ तामीर शुदा कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह करने के बाद इजहार ख्याल कर रहे थे। वजीर आजम ने कहा कि टैक्स वसूल करने वाले के लिए इस्तेसाल करने वाले और टैक्स देनदा को इस्तेसाल का सामना करने वाले की साम्राज्य छवि को बदले जाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि टैक्स के शफाफ इंतजामिया की वजह से ज्यादा से ज्यादा टैक्स देहनगान मुल्क के टैक्स निजाम में शामिल होने के लिए आगे आ रही हैं। वजीर आजम ने कहा कि टैक्स देहनगान और टैक्स इंतजामिया के दरमियान एतमाद की कमी को काफी हद तक खत्म किया जा चुका है। उन्होंने इस बात को उजागर किया कि अब सिर्फ 0.25% रिटर्न की ही जांच की जाती है, जिससे टैक्स देहनगान का निजाम के तई एतमाद में काफी इजाफा हुआ है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि काबीना के जरिए 10 शोबों के लिए पैदावार से मरबूत तरगीबात पीएलआई से मुतालिक स्कीम को मंजूरी देने के फैसले से मैन्युफैक्चरिंग यानी साजो सामान की तैयारी के अमल को बढ़ावा मिलेगा और नौजवानों को रोजगार के मौके हासिल होंगे। इसके साथ ही भारत को सरमायाकारी का एक तरजीही मकाम बनाने में भी मदद मिलेगी। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि हमारी मुसाबकती सलाहियत को बेहतर बनाने और आत्मनिर्भर भारत को हकीकी शक्ल देने की जानिब ये एक अहम कदम है। 10 कलीदी और मखसूस शोबों को पीएलआई स्कीम के तहत लाने से भारत के मैन्युफैक्चरर्स आलमी तौर पर मुसाबकती बनेंगे और बुनियादी अहमियत के हामिल शोबों और मुसाबकत वाली टेक्नोलॉजी में सरमायाकारी में इजाफा होगा। इससे सलाहियत को यकीनी बनाया जा सकेगा, बरामदात में इजाफा होगा और भारत आलमी सप्लाई चेन का एक अहम और मुकम्मल हिस्सा बनेगा। नीतीश कुमार को दिवाली के बाद बिहार के वजीर आला का हलफ दिलाए जाने का इम्कान है। जेडीयू के जनरल सेक्रेटरी केसी त्यागी ने बताया कि नई सरकार की तश्कील का अमल शुरू हो गया है। जेडीयू के सदर नीतीश कुमार आज तीसरे पहर पटना में अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर पहुंचे पार्टी के नए मुंतखबा असेंबली मेंबरों से मुलाकात करेंगे। जनाब त्यागी ने यह भी बताया कि कौमी जमहूरी इत्तेहाद में शामिल पार्टियों के दरमियान सलाह मशवरा जारी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि असेंबली चुनाव के नताइज से साफ जाहिर हो गया है कि अवाम उन लोगों को नवाजते हैं जो दयानतदारी के साथ तरक्की के मकसद के उसूल के लिए काम करते हैं। उन्होंने ये बात बिहार असेंबली इंतखाबात और कुछ दूसरी रियासतों के ज़िमनी इंतखाबात में कामयाबी के सिलसिले में नई दिल्ली में मनाए जाने वाले जश्न के मौके पर बीजेपी के कारकुनों से खिताब करते हुए कही। जनाब मोदी ने कहा कि अब मुल्क और रियासत की तरक्की सबसे बड़ा मेयार बन गया है और आइंदा चुनाव की यही बुनियाद होगा।
وزیر اعظم نے کہا کہ جس طرح ملک نے کورونا وبا سے جنتا کرفیو سے لے کر آج تک جو لڑائی لڑی ہے، چناؤ نتائج سے اس کی عکاسی ہوتی ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ سب کا ساتھ، سب کا وشواس نے بہار انتخابات جیتے ہیں۔ اس موقع پر بی جے پی کے صدر جے پی نڈا، مرکزی وزراء راجناتھ سنگھ اور امت شاہ اور بی جے پی کے اعلی رہنما بھی موجود تھے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک میں کووڈ-19 سے شفا یابی کی شرح مزید بہتر ہو کر 92.89% ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 52,000 سے زیادہ کووڈ مریض روح صحت ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق اب تک 80,64,000 سے زیادہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ سر دست ملک میں کووڈ-19 کے کل 4,89,000 مریض زیر علاج ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 47,905 نئے کیسوں کا پتہ چلا ہے، جس کے بعد اس بیماری سے متاثر ہونے والوں کی کل تعداد 86 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ 10 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں سے 78% نئے کیسوں کی خبر ملی ہے۔ دلی میں ایک بار پھر اس بیماری سے متاثر ہونے والوں کی تعداد میں کافی اضافہ دیکھا گیا ہے۔ کل یہاں اب تک سب سے زیادہ تعداد میں 8,593 نئے کیسوں کا پتہ چلا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 550 اموات کی خبر ملی ہے، جس کے بعد اس بیماری سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 1,28,121 تک پہنچ گئی ہے۔ کابینہ سیکریٹری راجیو گابا نے کل مختلف ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے چیف سیکریٹری صاحبان کے ساتھ ایک اعلیٰ سطح کی میٹنگ کی صدارت کی۔ میٹنگ میں تہواروں کے جاری موسم کے دوران کووڈ-19 وبا سے نمٹنے کی غرض سے صحت سے متعلق سرکاری اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ کابینہ سیکریٹری نے آکسیجن سے لیس الگ تھلگ بیڈز اور آئی سی یو بیڈز، وینٹیلیٹرز اور آکسیجن کی تیاری اور ان کی سپلائی سے متعلق صلاحیت سمیت طبی بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانے میں مرکز کے زیر انتظام علاقوں کی انتظامیہ کی کوششوں کی ستائش کی۔ پاکستانی فوج نے آج صبح راجوری ضلع کے نوشہرہ سیکٹر اور پونچھ ضلع کے کئی علاقوں میں اندھا دھند اور بلا وجہ فائرنگ کر کے ایک بار پھر جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ یہ فائرنگ ایل او سی سے متصل شاہپور، کرنی اور قصبہ سیکٹروں میں کی گئی۔ فوج کے تعلقات عامہ کے افسر کرنل دیویندر آنند نے بتایا کہ پاکستان کی فوج نے آج صبح تقریباً 9 بجے یہ فائرنگ شروع کی تھی۔ سرحد پر تعینات چوکس ہندوستانی فوجی پاکستانی فوج کی فائرنگ کا منہ توڑ جواب دے رہے ہیں تاکہ انہیں فائرنگ بند کرنے پر مجبور کیا جا سکے۔ اب تک کسی جانی یا مالی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ اس سال پاکستان کے فوجیوں اور رینجرز نے ایل او سی سے متصل علاقوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر کی بین الاقوامی سرحد پر اب تک 1,945 بار جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر کے انسپکٹر جنرل پولیس وجے کمار نے کل شمالی کشمیر کے بارامولہ ضلع کا دورہ کیا۔ ان کے ساتھ کشمیر میں کارروائیوں کے ذمہ دار افسر سی آر پی ایف کے انسپکٹر جنرل دیپک رتن بھی موجود تھے۔ انہوں نے آئندہ ہونے والے ڈی ڈی سی انتخابات کے بارے میں ضلع کے سینئر سپرنٹینڈنٹ پولیس، مسلح پولیس کے کمانڈنٹ اور شمالی کشمیر کے سی اے پی ایف کے ساتھ سیکورٹی کے حالات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ آج پبلک سروس براڈ کاسٹنگ کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن 1947 میں دلی میں آکاشوانی کے اسٹوڈیو میں مہاتما گاندھی کے واحد دورے کی یاد میں ہر سال منایا جاتا ہے۔ بابا قوم نے ان بے گھر لوگوں سے خطاب کیا تھا جو ملک کی تقسیم کے بعد ہریانہ میں کرکشیتر کے مقام پر عارضی طور پر بس گئے تھے۔ اس موقع پر ہر سال آکاشوانی نئی دلی کے احاطے میں ایک خصوصی پروگرام کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ محفوظ دیوالی سے متعلق ہماری سیریز کے تحت آج ہم دیوالی کے دوران خالص غذائی اشیاء کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ لوگوں کو چاہیے کہ ہمیشہ کافی مقدار میں پانی پئیں تاکہ جسم میں پانی کی کمی نہ ہونے پائے، اور مٹھائیاں خریدنے سے پہلے بیسٹ بیفور تاریخ کو ضرور چیک کر لینا چاہیے۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی ویتنام کے اپنے ہم منصب کے ساتھ آج 17ویں آسیان بھارت ورچوئل کانفرنس کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ ملک میں کووڈ-19 سے شفا یاب ہونے والے افراد کی شرح بہتر ہو کر 92.89% ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ٹیکس دہندگان اور ٹیکس انتظامیہ کے درمیان اعتماد کے فقدان میں قابل قدر کمی آئی ہے، اور آج پبلک سروس براڈ کاسٹنگ کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔